बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। आ गए खाली हाथ, कहा भी था कि राशन खत्म हो गया है, मगर तुम में तो जिम्मेदारी नाम की कोई चीज नहीं। पता नहीं वो कौन सी मनहूस घड़ी थी जब मैंने तुमसे शादी की थी। सलमा फैज पर आते ही बरस पड़ी। अब खड़े खड़े मुंह क्या देख रहे हो, जाओ कुछ होटल से ले आओ जाकर। ये कहकर सलमा ने अपने दुपट्टे की गिरा से उसे कुछ पैसे उधार दिए। बेगम, अगर 150 रुपए मिल जाते तो सोचना भी नहीं कि मैं एक थैला भी तुम्हें दूंगी। चलो जाओ, अब कुछ ले आओ, बच्चे भूखे बैठे हैं। वो चिढ़कर बोली और फैज खामोशी से घर से निकल गया। सलमा और फैज की शादी एक तरफा मोहब्बत का नतीजा थी। फैज एक फैक्ट्री में काम करता था, वहीं उसकी मुलाकात सलमा से हुई। वो भी इसी फैक्ट्री में काम करती थी। रंग रूप अच्छा होने की वजह से फैज को वो पहली नज़र में ही पसंद आ गई। फैज की तनख्वाह भी मुनासिब थी। फैज कोई ज़्यादा खूबसूरत तो था नहीं, मगर दिल का बहुत अच्छा था। और फिर जवानी में जज्बात में आकर औरतें यही गलती तो करती हैं, ना हसब देखा ना नसब, और लच्छेदार बातों में आकर किसी को भी दिल दे दिया। उसके माँ बाप ने यही कहा था उसे कि किसी अमीर इंसान से शादी कर लो, मगर सलमा ने फैज को ही पसंद किया। वो हर एक के काम आता था, नमाज की पाबंदी करता था, लोगों से प्यार से पेश आता। उसके कुछ अच्छे गुण थे जिसका एतराफ़ सब करते थे। फैज़ ने सलमा को दोस्ती की पेशकश की, जिसने उसे कबूल कर लिया। वो 2-4 मुलाकातों के बाद ही फैज़ की दीवानी हो गई थी। और यूं भी अब सलमा की उम्र इतनी थी कि जब शादी के रिश्ते आना कम हो जाते हैं। सलमा के पास इस रिश्ते को कबूल करने के सिवा कोई चारा भी नहीं था। सादा सी रस्म के बाद सलमा फैज़ के घर आ चुकी थी। फैज़ का मकान 3 कमरों पर मुश्तमिल था। घर के अंदर जाते ही बरामदा और उसी से छत को जाती हुई सीढ़ियां थीं। दाहिने हाथ पर बावर्ची खाना था, जिसमें सिर्फ एक शख्स खड़ा रहकर काम कर सकता था। बाईं तरफ एक कमरा और सामने की तरफ 2 कमरे थे। गोया 2 अफराद के लिए ये मकान बहुत था। शादी के कुछ दिन बाद ही सलमा ने अपने तेवर दिखाना शुरू कर दिए। इश्क का भूत उतर चुका था और हकीकतें मुंह खोले सामने खड़ी थीं। एक दिन छुट्टी थी, दोनों बरामदे में चाय से लुत्फानंदोज हो रहे थे। फैज़ अखबार पढ़ रहा था तो सलमा बोली, सुनो, मैं चाहती हूँ मैं फैक्ट्री से काम छोड़ दूँ। फैज़ ने कुछ देर सोचा, फिर अखबार से नजरें हटाए बिना बोला, हाँ तो छोड़ दो, किसने मना किया है। उसने यही सोचा कि अच्छी तनख्वाह से गुजारा तो हो ही रहा है, सलमा ने काफ़ी मेहनत की है, अब उसे आराम मिलना चाहिए। फैज़ के घर के कुछ ही फासले पर एक बाजार था, जिसके रास्ते में एक पुराना बरगद का पेड़ था। फैज़ की आदत थी, जब भी वहाँ से गुजरता पेड़ को ज़रूर देखता। जाने उसमें क्या बात थी कि उस पेड़ को देखे बिना वो वहाँ से जाता ही नहीं था। उस पेड़ का तना आम पेड़ों के मुकाबले में काफ़ी मोटा था। शाखें दूर तक फैली हुई थीं। घना इतना कि तेज़ बारिश में भी उसके नीचे पनाह लेने वाले गीले नहीं होते थे। और जब चांदनी रात होती, उसका हुस्न दोबाला हो जाता था। कभी कभी फैज़ इस पेड़ के सामने लगे चबूतरे पर बैठकर घंटों उसको देखा करता था। हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे वाक़यात होते हैं जो हम बिला वजह करते जाते हैं। हमें नहीं पता होता कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, मगर बस हम किसी अनजाने सहर के तहत करते चले जाते हैं। और फैज़ ने भी ऐसा ही किया। घंटों दरख्त को घूरता रहा। शाम हुई तो घर आ गया। सलमा उसकी मुंतज़िर थी। फैज़, हम घूमने कब जाएंगे? उसने आते ही खिलाफ़े तवक्का बड़े प्यार से फैज़ को कहा था। ठीक है, आज शाम को चलते हैं। फैज़ ने भी गैर मुतवक्के जवाब दिया, अरे यहाँ घूमने नहीं, जो शादी के बाद मियाँ बीवी जाते हैं ना, वहाँ। सलमा ने सादा अल्फाज में हनीमून पर जाने की ख्वाहिश जाहिर कर दी। देखो सलमा, मैंने शादी के लिए फैक्ट्री से कुछ कर्ज लिया था, पहले वो उतर जाए, फिर इंशाल्लाह चलेंगे। फैज़ ने उसे अपनी मजबूरी बताकर प्यार से समझाया। नहीं, मुझे तो अभी जाना है। सलमा बच्चों की तरह जिद कर रही थी। फैज़ ने उसे बहुत समझाया। देखो सलमा, अभी तुम्हारी नौकरी भी नहीं है, घर के खर्चे हैं, सर पर कर्जा है। मेरी हैसियत इतनी नहीं कि हम कहीं घूमने जा सकें। अच्छा,
तो तुमने मेरी नौकरी के चक्कर में मुझसे शादी की थी? नहीं सलमा, ये बात नहीं है। देखो, अगर ऐसा होता तो मैं तुम्हें कभी नौकरी छोड़ने का ना कहता। फैज उसे मुखलसी से समझा रहा था, मगर शायद वो समझना ही नहीं चाहती थी। तंग आ गई थी वो इस मुफलसी के रोने से। फैज उस रात काफी उदास था। सलमा ने बिला वजह की जिद करके मुंह फुलाया हुआ था। फैज को कुछ ना सूझा तो वो घर से निकल पड़ा। सामने बरगद का पेड़ था, वो चबूतरे पर बैठ गया। रात काफी हो चुकी थी। उसने सोच लिया था कि आज रात को वो घर नहीं जाएगा। वो चाहता था कि सलमा उसकी कदर करे, उसे याद करे, और जब सुबह वो घर जाए तो वो उसकी मुंतज़िर हो। इन्हीं सोचों में वो वहीं बैठा रहा। न जाने रात के कितने बजे होंगे। रात अंधेरी थी। दूर एक लैंप पोस्ट पे लटका बल्ब अपनी मध्यम रोशनी से इलाके को रोशन बनाने की नाकाम कोशिश कर रहा था। अचानक एक तेज हवा का झोंका आकर उसके जिस्म से टकराया और फिर वही सन्नाटा छा गया। इस खामोशी में जैसे हवा भी मौसीकी जैसी थी। अभी थोड़ी देर गुजरी नहीं थी कि जैसे उस पेड़ के पत्ते हवा से सरसराने लगे। हालांकि आसपास का माहौल बिल्कुल पुरसुकून था। फिर उसे दोबारा हल्का सा एहसास हुआ कि हवा का एक झोंका उसके वजूद से टकरा गया है, मगर इस बार एक बहुत ही मशहूर कुन खुशबू का एहसास भी हुआ। उसे लगा जैसे किसी ने बहुत ही मीठी आवाज में उसका नाम पुकारा हो। उस खुशबू ने फैज के दिलो दिमाग को मुअत्तर कर दिया। वो जब इस खुशबू के एहसास से बाहर आया तो दिल में एक हल्के से खौफ की लहर ने उसे वहां से जाने पर मजबूर कर दिया। ये खुशगवार एहसास अब उसे डरा रहा था। वो घर आया तो सुबह के 4 बज रहे थे। वो सोच रहा था सलमा उसकी राह में बिछी जा रही होगी, मगर वो तो पहले से भी ज्यादा भड़की हुई थी। ओ फैज, देखा तुमने इस घर में कितनी गर्मी है। मेरा तो पसीने से बुरा हाल हो गया है। सारी रात नींद नहीं आई। वो 2 घर छोड़ के महमूदा है ना, उसके मियाँ ने एसी लगवा के दिया है उसे। सलमा बोली, मैंने भी उसे कह दिया है कि एसी तो आजकल की जरूरत बन चुका है। हमारे घर में भी बस 2-4 रोज में लग जाएगा। सलमा खिसियानी होकर बोली, क्या तुम्हें अंदाजा है कि एसी कितने का आता है? फिर उसके बाद महीने के भारे बिल कौन भरेगा? कुछ बोलने से पहले सोच लिया करो सलमा बेगम। फैज थोड़ा नाराज होते हुए बोला। उसे इस बात का भी तो दुख था कि सलमा ने उसका इस्तकबाल क्यों नहीं किया। अच्छा, तो क्या मेरी इतनी सी ख्वाहिश भी पूरी नहीं कर सकते? लोग तो अपनी बीवियों के लिए क्या कुछ नहीं करते। आप हैं कि वहीं दाल रोटी पे अटकाया हुआ है। सलमा बोली, देखो सलमा, पहले भी समझा चुका हूँ। अभी मैं सिर्फ तुम्हारी जरूरतें पूरी कर सकता हूँ, ख्वाहिशें नहीं। इस बार उसने नर्म लहजे में कहा। सलमा ने उसे तेज नजरों से देखकर मुंह फेर लिया। दिन गुजरते गए। खुदा ने फैज को 2 बच्चों की खुशी दिखाई। घर के खर्चे बढ़ चुके थे। सलमा की चिक में भी इजाफा हो रहा था। इजाफी खर्चों को पूरा करने के लिए फैज ने ओवर टाइम लगाना शुरू कर दिया। वो अक्सर रात को देर से घर आता था, मगर उसकी बीवी को ना ही कोई परेशानी होती और ना उसके चेहरे पर इंतजार के कोई आसार। वो तो पहले की तरह खुशबाश होती। उसने कभी फैज को ये नहीं कहा कि तुम रात के तक कहाँ होते हो। इधर फैज था कि बीवी के खर्चे पूरे करने के लिए रातों को ओवर टाइम लगा रहा था, मगर बीवी थी कि पहले से भी ज्यादा हसीन हो रही थी। उसकी सेहत तो अच्छी हो रही थी। फैज कमजोर होता जा रहा था। खुद को आईने में देखता तो यही सोचता, मुझे क्या मिला इस शादी से? मैं तो पैसे कमाने वाली मशीन बन गया हूँ। क्या इसीलिए मैंने शादी की थी कि दिन रात मुझे मजदूरी करना पड़े? जबकि सलमा साहिबा नरम गुदाज रेशमी बिस्तर पर सोई होती जब वो सुबह फैक्ट्री के लिए जाता। मगर फिर अपने बच्चों की तरफ देखता तो यही सोचकर उसकी हिम्मत भर जाती कि इनका मुस्तकबिल संवारना है। एक रोज फैक्ट्री पहुंचा तो एक बुरी खबर ने उसका इस्तकबाल किया। वो फैक्ट्री अब किसी और ने खरीद ली थी। नए मालिक ने बहुत से लोगों को नौकरी से निकाल दिया था, जिसमें उसका भी नाम शामिल था। ये खबर सुनकर उसका तो खून ही खुश्क हो गया। हिदायत के मुताबिक उसने अकाउंट से अपना हिसाब किया और बोझल कदमों से घर लौट गया। ए है, आज जल्दी लौट आए? सलमा ने पूछा तो फैज ने बिना कुछ कहे
اس کے حساب کے پیسے سلمہ کے ہاتھ میں دے دیے۔ ارے کیا اس بار جلدی تنخواہ مل گئی؟ سلمہ نے پھر اپنے روایتی لہجے میں سوال داغا۔ جواب میں فیض نے صرف اتنا کہا کہ اس کی نوکری چلی گئی ہے۔ یہ کیسے ہو گیا؟ ضرور تم نے کچھ گڑبڑ کی ہوگی۔ ارے کچھ کرنے سے پہلے سوچ تو لیتے کہ گھر کیسے چلے گا؟ گھر میں اتنے خرچے ہیں، وہ کیسے پورے ہوں گے؟ سلمہ نے فیض کو اس مشکل گھڑی میں تسلی دینے کی بجائے بے وجہ کی ہانک کے پورا گھر سر پر اٹھا لیا۔ فیض ایک محنتی انسان تھا۔ اگلے روز ہی اس نے کام کی تلاش میں بہت ساری جگہوں کی خاک چھان ماری، مگر اسے کام نہیں ملا۔ آخر کار اس نے مزدوری کرنے کا سوچا اور لاری اٹے پہ مزدوری کرنے لگا۔ آمدن کم تھی اور خرچے زیادہ۔ اس کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ خرچے کیسے پورے ہوں گے۔ ہوٹل سے کھانا لے کر وہ گھر پہنچا۔ سلمہ میڈم گھر میں کچھ پکاتی ہی نہیں تھی۔ ہاں اتنا احسان ضرور کر دیتی تھی کہ کھانا نکال کر برتنوں میں لگا دیتی۔ آج فیض بہت پریشان تھا۔ اس نے کھانے سے معذرت کر لی۔ وہ اکیلا ہی کمرے میں بیٹھ گیا۔ ارے آ جاؤ، کھا لو کھانا۔ تمہارے کھانا نہ کھانے سے سونے کے سکوں کی بارش نہیں ہو جائے گی۔ سلمہ برآمدے سے چیخی، مگر فیض بہت پریشان تھا۔ اس نے بات سنی انسنی کر دی۔ وہ آنے والے دنوں کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اگلے روز فیض گھر آیا تو اسے خالی دیکھ کر سلمہ بولی، اب سن لو، بچوں کی فیس دینی ہے، بجلی کا بل دینا ہے، راشن بھی ختم ہو گیا ہے، تم کیسے کرو گے میں نہیں جانتی۔ سلمہ نے بس اتنا کہا اور کمرے میں چلی گئی۔ فیض خود کو اکیلا محسوس کر رہا تھا۔ اپنا اکیلا پن دور کرنے کے لیے وہ گھر سے نکل گیا۔ تنہائی دور کرنے کے لیے اسی پیڑ کا سہارا لیا اور وہیں جا کر بیٹھ گیا۔ ابھی بیٹھا ہی تھا کہ اسے خوشبو کا احساس پھر سے ہوا۔ وہ خوشبو کے طلسم سے باہر نکلا بھی نہیں تھا کہ اسے اپنے ساتھ کسی کی موجودگی کا احساس ہوا۔ اسے لگا وہ اکیلا نہیں ہے۔ پھر اس نے ایک اور جادو دیکھا۔ سامنے لگی پیڑ کی شاخیں زور زور سے ہل رہی تھیں، جیسے پرانے وقتوں کا کوئی دربان اپنے بادشاہ کو سلامی دے رہا ہو۔ فیض کے ماتھے پر پسینے کی بوندیں نمودار ہونے لگیں۔ ابھی وہ اٹھ کر جانے ہی والا تھا۔ اسے یوں لگا کسی نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا ہے۔ بہت کوشش کے بعد بھی وہ نہ اٹھ سکا۔ پھر اسے لگا اس کے گلے پر دباؤ بڑھ رہا ہے۔ خوف سے اس کا پورا جسم کانپ رہا تھا۔ اس نے خود کو چھڑانے کی بہت کوشش کی، مگر وہ ناکام رہا۔ اپنی موت اسے اپنے سامنے محسوس ہو رہی تھی۔ اتنے میں مسجد سے اذانوں کی آواز آئی تو جیسے اس کا بوجھ ہلکا ہو گیا۔ وہ دباؤ اس کے گلے سے کم ہوتا ہوتا بالکل ختم ہو گیا۔ اس نے خدا کا شکر ادا کیا اور جلدی جلدی گھر آ گیا۔ گھر کے دروازے پر پہنچا تو کیا دیکھتا ہے، اسی جیسا ایک شخص، بالکل اسی کا حلیہ، وہی نین نقش، وہی آواز اور وہی کپڑے جو وہ گھر سے پہن کر نکلا تھا۔ اس کی بیوی سے باتیں کر رہا تھا۔ یہ منظر دیکھ کر فیض کا خون کھول اٹھا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا یہ کیا ہو گیا۔ اس کی بیوی ایسی تو نہ تھی۔ خرچے کے لیے وہ لاکھ اسے باتیں سناتی تھی، مگر بے وفا نہیں، ایسا نہیں کر سکتی وہ۔ وہ ٹکٹکی باندھے اس شخص کو دیکھ رہا تھا۔ جو ہی اس کی نظر اس پر پڑی، وہ ایک دم سے جیسے غائب ہو گیا۔ فیض کو لگا یہ اس کی آنکھوں کا دھوکہ ہے، مگر پھر سلمہ کے رویے نے اسے حیرت میں مبتلا کر دیا۔ اس کے گھر سے اندر داخل ہونے پر سلمہ نے یہ کیوں نہیں کہا آ گئے تم؟ سلمہ نے کیوں اس کا استقبال نہیں کیا؟ اب وہ سمجھ گیا تھا۔ کیا اس کی جگہ کوئی اور لے چکا تھا؟ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ میں پہلے ہی لٹ چکا ہوں، اپنی زندگی سے مایوس ہوں، اور اب یہ، اگر سلمہ نے مجھے دھوکہ دے دیا تو میں کیا کروں گا؟ لیکن ہو سکتا ہے یہ میرا وہم ہو، اس نے سوچا اور گھر کے اندر آ گیا۔ سلمہ، میں تم سے ایک بات پوچھوں، سچ سچ بتاؤ گی؟ اس نے آتے ہی مشکوک انداز میں سلمہ کو دیکھتے ہوئے کہا تو سلمہ بھی چونک گئی۔ کیا ہوا فیض، آج باتیں کر کر کے جی نہیں بھر رہا؟ بڑی میٹھی میٹھی باتیں کر رہے ہو۔ میں نے کب میٹھی باتیں کی سلمہ بیگم، میں تو ابھی گھر میں آیا ہوں۔ اچھا فیض میاں، لگتا ہے مہنگائی کی وجہ سے تمہارا دماغ چل گیا، یا پھر یہ کڑے دینے کا اثر ہو گیا ہے تم پہ۔ سچ بتاؤ، کہیں تم نے گٹا تو نہیں بیچ لیا نا؟ ویسے بیچ بھی دو تو کوئی بات نہیں، میں ہوں ہی اتنی حسین۔ سلمہ کا لہجہ تو آج بہت شوخ تھا۔ وہ نہ جانے کس دنیا کی باتیں کر رہی تھی۔ فیض نے اس کی گوری کلائیوں کی طرف دیکھا تو جان نکل گئی۔
وہاں 2 موٹے موٹے سونے کے کڑے چمک رہے تھے۔ سلمہ یہ کڑے، ارے تم نے ابھی تو مجھے پہنائے ہیں کڑے، پھر یہ کڑے کیوں کر رہے ہو؟ سلمہ نے منہ چڑھاتے ہوئے کہا۔ سلمہ بہت خوش تھی جب بھی آج وہ بچوں والی حرکتیں کر رہی تھی۔ اس نے سلمہ کو کچھ نہ بتانے کا فیصلہ کیا، سیدھا مسجد کے امام صاحب کے پاس پہنچا۔ وہ بہت رحم دل تھے، لوگوں کے مسئلے توجہ سے سنتے تھے۔ یہ جمعے کے بعد کا وقت تھا۔ مولوی صاحب آنکھیں بند کیے منہ ہی منہ میں کچھ بڑبڑا رہے تھے۔ وہ دنیا معافیہ سے بے خبر تھے، نہ جانے کیسے انہیں فیض کے آنے کی خبر ہو گئی۔ آنکھیں کھولے بنا ہی بولے، آ گئے تم؟ میں جانتا تھا وہ تمہاری مجبوریوں کا فائدہ اٹھائے گا، میں جانتا تھا۔ وہ حیرت سے مولوی صاحب کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا اور پھر ان کے سامنے بیٹھ گیا۔ مولوی صاحب نے تسبیح کے دانے گرانا بند کیے اور آنکھیں کھول دیں۔ بیٹا میں جانتا ہوں تم کس مشکل کا شکار ہو۔ اس دن میں نے دوبارہ آذان اسی لیے دی تھی کیونکہ وہ شریر جن تم پر قابض ہونا چاہتا تھا، مگر اس کا بس نہیں چلا۔ میں نے اسے ایسا کرنے نہیں دیا۔ لیکن بیٹا اگر تم نے نمازوں کی پابندی نہ کی تو بہت جلد وہ تم پر قابض ہو جائے گا۔ اسے تمہاری بیوی پسند ہے، وہ اس کے لیے کچھ بھی کرے گا، اسے قیمتی تحفے دے گا، اور جب وہ اس کے تحفے قبول کر لے گی تو وہ اپنی مرضی کرے گا۔ ابھی تمہاری بیوی کو کوئی فرق نہیں پڑا کیونکہ جن تم پر قابض نہیں ہوا، نہ ہی اس کے جسم میں داخل ہوا، لیکن اگر یہ ہو گیا تو سلمہ کو جان سے ہاتھ دھونا پڑیں گے۔ مولوی صاحب نے انکشاف کیا تو اس کے دماغ میں جیسے دھماکے ہونے لگے۔ مولوی صاحب اب میں کیا کروں گا؟ میں تو غریب انسان ہوں، میں اپنی بیوی کو اتنے قیمتی تحفے نہیں دے سکتا۔ کیا وہ جن میری بیوی کو مجھ سے چھین لے گا؟ نہیں بیٹا، ہم اشرف المخلوقات ہیں، ایسا کہنا مایوسی ہے، اور مایوسی اللہ کو پسند نہیں۔ تم 5 وقت کی نماز کی پابندی کرو اور پھر دیکھنا کیا ہوتا ہے۔ روزگار نے تمہیں اس قدر اندھا کر دیا ہے کہ تمہیں خدا کی یاد ہی نہیں رہی، اور جس گھر میں خدا کا نام نہ لیا جائے وہاں آفت، بیماری سے لے کر شریر قوتوں تک سب اپنا قبضہ جما لیتے ہیں۔ بس تم بیٹا نماز کی پابندی کرو، کچھ وظیفے لکھ کے دے رہا ہوں، یہ باقاعدگی سے پڑھ کر روٹی پر پھونکنا اور وہی روٹی اپنی بیوی کو کھلانا۔ انشاءاللہ وہ تم سے محبت کرنے لگ جائے گی۔ یہ سارے مسئلے اسی کی وجہ سے ہیں جو تم دونوں کے بیچ پھوٹ ڈال کر اپنی جگہ بنانا چاہتا ہے۔ خدا تم پر رحم کرے، ان باتوں پر عمل کرو، پھر بتانا کہ کیا ہوا۔ مولوی صاحب نے اسے وظیفے دیے اور پھر آنکھیں بند کر لیں، گویا اسے جانے کا اشارہ کر رہے تھے۔ وہ بھاری قدموں سے اٹھ کر مسجد سے باہر آ گیا، لیکن اس کا دل ہلکا ہو چکا تھا۔ مسجد سے باہر جانے کی بجائے وہ دوبارہ پلٹا۔ اس نے وضو کیا، شکرانے کے 2 نفل ادا کیے، خدا سے رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی مانگی، اور پھر اپنے گھر کو چلا گیا۔ اس کے دل میں عجیب طرح کا سکون اتر آیا تھا، اور پھر زندگی پرسکون ہو گئی۔ 1 مہینے کے عمل اور باقاعدہ نمازوں کی پابندی کے بعد اس کی زندگی بدلنا شروع ہو گئی۔ سلمہ نے بھی لڑنا جھگڑنا کم کر دیا، وہ محبت سے رہنے لگے، اور سلمہ کے کلائیوں سے وہ کڑے کہاں گئے نہ ہی سلمہ کو معلوم تھا اور نہ فیض کو خود۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔